बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मौत बरहक है और हर इंसान को इस दुनिया से अपने खालिक हकीकी की तरफ जाना है। लेकिन उस वक़्त बहुत दुख और रंज होता है जब कोई दुनिया से इस तरह जाए कि उसकी मौत परेशान कुन होने के साथ साथ अलमनाक भी हो, या फिर जाने वाले की मौत इस तरह वाक़या हुई हो कि मरने वाला तो मर गया मगर अपने पीछे ऐसे हज़ारों सवाल छोड़ गया जिनका कोई जवाब ना मिल सका। दोस्तों, आप ये जानकर हैरान और परेशान होंगे कि बहुत सारी पाकिस्तानी ऐसी शख्सियात हैं जिन्हें कत्ल किया गया था, और कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी जान खुद अपने हाथों से ले ली थी। आज हम आपको इस वीडियो में ऐसी ही मारूफ शख्सियात के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी मौत गैर तिब्बी हुई थी। तो सबसे पहले बात करते हैं अदाकारा नजमा महबूब की। 6 दिसंबर 1983 का दिन अदाकारा नजमा महबूब के लिए अच्छा साबित ना हुआ। अदाकारा नजमा महबूब ने अपनी फिल्मी करियर का आगाज़ 70 की दहाई के शुरू में किया था, मगर उन्हें शोहरत पाकिस्तान टेलीविज़न से मिली। अदाकारा नजमा महबूब एक फ़िल्म की शूटिंग में एक सीन फिल्म बंद करवा रही थी, जिसमें उन्होंने आती हुई ट्रेन के सामने से एक बेबी बॉय को बचाना होता है, यानी कि एक बच्चे को बचाना होता है, और दिन था 6 दिसंबर का और सन था 1983 का। जब वो ये सीन कर रही थी, उन्होंने बच्चे को तो बचा लिया, इस तरह वो इस ट्रेन एक्सीडेंट में अपनी जान गंवा बैठी और उनकी मौत गैर तिब्बी वाक़या हुई। नंबर 2 पर बात करते हैं हम सबके प्यारे और खूबसूरत हंसाने वाले अदाकार रफ़ी खावर की। रफ़ी खावर का फिल्मी नाम नन्ना था। वो ऐसा फनकार था जिसका नाम सुनते ही होंठों पर हंसी आ जाती थी, मगर अदाकार नन्ना ने सन 1986 में अपने आप को खुद गोली मारकर खुदकशी कर ली थी। हम सबको हंसाने वाला अपनी ज़िंदगी में कितना दुखी था, ये शायद उसकी मौत के बाद ही सबको अंदाज़ा हुआ होगा। कहते हैं अदाकार नन्ना ने अदाकारा नाज़ली से इश्क कर लिया था और अदाकारा नाज़ली की बेवफाई की वजह से उन्होंने खुदकशी कर ली थी। नंबर 3 पर बात करते हैं। नंबर 3 पर हम बात करेंगे मरियम मुख्तार की। 24 नवंबर 2015 का दिन पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए कुछ अच्छा साबित ना हुआ, क्योंकि इस दिन पाकिस्तान एयरफोर्स की पहली खातून फ्लाइंग ऑफिसर मरियम मुख्तार मिशन प्रवास पर जब वो कुंदिया मियांवाली के करीब से गुजर रही थी तो उनका जेट त्यारा किसी फनी खराबी की वजह से ख़राब होकर क्रैश हो गया और वो इसमें शहीद हो गई थी। नंबर 4 पर बात करेंगे पाकिस्तान के मशहूर और मरूफ पंजाबी फिल्मों के हीरो, जिन्होंने उर्दू फिल्मों में काम किया लेकिन उन्हें जो शोहरत मिली वो पंजाबी फिल्मों से मिली। जी हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ अदाकार सुल्तान राही की। वो पाकिस्तान के ऐसे हीरो हैं, बल्कि एशिया के ऐसे हीरो हैं जिन्होंने 707 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया और उनकी ज़्यादातर फिल्मों में उन्होंने बतौर हीरो का रोल अदा किया, जो कि गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में अभी तक कोई भी दूसरा दुनिया का हीरो उनका रिकॉर्ड तोड़ नहीं सका। वो सबसे ज़्यादा बतौर हीरो कास्ट करने वाले अदाकार हैं। सुल्तान राही अपने ज़ाती काम के सिलसिला में 9 जनवरी 1996 को इस्लामाबाद से लाहौर आ रहे थे। जब उनकी कार गुजरांवाले के करीब पहुंची तो चंद डाकुओं ने उन्हें रोक लिया और फिर उनसे नकदी छीन ली। उनसे नकदी छीनने के बाद उन्होंने उन्हें गोली मारकर हलाक कर दिया। डाकुओं ने जब उन्हें कत्ल किया था तो वो नहीं जानते थे कि वो अदाकार सुल्तान राही हैं। इस तरह सैकड़ों फिल्मों के हीरो की मौत गैर तिब्बी हुई। नंबर 5 पर बात करेंगे पाकिस्तान की मशहूर और मरूफ शायरा परवीन शाकर की। 26 दिसंबर 1994 को परवीन शाकर आफस से घर आ रही थी। जब उनकी कार 0 पॉइंट के करीब पहुंची तो एक गाड़ी ने उनकी कार को टक्कर मार दी और वो बुरी तरह जख्मी हो गई। फिर जख्मों की वो ताब ना ला सकी और अपने खालिक हकीकी से जा मिली और पाकिस्तान की अवाम खुशबू की शायरा से महरूम हो गई। नंबर 6 पर हैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की लॉलीवुड की स्पेशली अदाकारा नादरा। 6 अगस्त 1995 को दिलकश चेहरा रखने वाली अदाकारा नादरा को उस वक्त गोली मार दी जब वो अपने बच्चों और शोहर के साथ शॉपिंग करके अपनी गाड़ी में
لاہور کے ایک مشہور مارکیٹ سے باہر آ رہی تھیں۔ کہتے ہیں کہ یہ قتل ان کے شوہر نے کروایا تھا، مگر آج تک پولیس ان کے قاتلوں کو ڈھونڈ نہیں سکی اور نہ ہی اس طرح کی انکوائری کر سکی جس میں پتہ چلے کہ واقعی ان کے قتل کے پیچھے ان کے شوہر کا ہاتھ تھا۔ بات کرتے ہیں خوبصورت آنکھیں رکھنے والی اداکارہ نینا کی، جس نے پاکستان ٹیلی ویژن کے ڈرامہ دشت کے علاوہ کئی ایک فلموں میں بھی اپنی اداکاری کے جوہر دکھائے تھے۔ 6 اگست 1995 کا دن ان کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوا۔ وہ ریسٹورنٹ سے کھانا کھا کے اپنے شوہر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر واپس آ رہی تھی کہ انہیں ڈاکوؤں نے روک لیا اور ان کے شوہر جو ان کے ساتھ موجود تھے انہوں نے بھی ہاتھا پائی ڈاکوؤں کے ساتھ کرنا شروع کر دی، جس پر ڈاکوؤں نے فائر کھول دیا اور اداکارہ نینا اسی وقت ہلاک ہو گئیں۔ پولیس آج تک ان کے قاتلوں کا بھی پتہ نہیں لگا سکی۔ پاکستان فلم انڈسٹری کی اداکارہ تھی ماروی، جن کا تعلق سندھ صوبہ سے تھا۔ ماروی کا اصل نام عائشہ عزیز تھا۔ 25 اگست 1998 کو ان کے ایک چاہنے والے نے طارق روڈ پر موجود ٹریفک سگنل کے قریب جب وہ اپنی گاڑی میں بیٹھی ہوئی تھیں تو ان پر فائرنگ کر دی اور گولیاں لگنے سے وہ ہلاک ہو گئیں۔ یاد رہے کہ اداکارہ ماروی نے اپنے نام سے ہی بنائی گئی آخری فلم ماروی میں اداکار فیصل قریشی کے ساتھ کام کیا تھا۔ پولیس آج تک اس بات کا سراغ نہیں لگا سکی اور نہ ہی اس قاتل کو پکڑ سکی کہ اس نے کیوں اداکارہ ماروی کو گولیاں ماری تھیں۔ ہم سب کے ہر دل عزیز قوال امجد صابری کی بات کریں گے۔ انہیں کون دوستو اب بات کرتے ہیں پاکستان کے مشہور و معروف قوال امجد صابری کی۔ انہیں کون نہیں جانتا، بہت ہی پیارے اور میٹھے انسان تھے۔ امجد صابری نے جب ایک سیاسی جماعت کے پروگرام میں قوالی گانے سے انکار کر دیا تو اس سیاسی جماعت کے لوگ ان کے خلاف ہو گئے۔ پھر اسی سیاسی جماعت کے لوگوں نے کرائے کے قاتل لیے اور 22 جون 2016 کو جب وہ ایک پروگرام کر کے اپنے گھر کی طرف آ رہے تھے تو انہیں ان کی کار کے اندر گولیاں مار کر ہلاک کر دیا۔ کیونکہ امجد صابری ہر دل عزیز انسان تھے تو آرمی نے اسپیشلی ان کے کیس کو ٹیک اوور کیا اور انٹیلیجنس کی مدد سے قاتلوں کو پکڑ لیا اور انہیں سزا بھی دلوائی۔ آخر پر بات کریں گے مشہور مذہبی اسکالر جنید جمشید کی۔ انہیں کون نہیں جانتا، جو اپنے گانا دل دل پاکستان سے بہت مشہور ہوئے اور آج بھی جب اس ملی نغمہ کو ہم سنتے ہیں، جنید جمشید کی زندگی کھلی کتاب کی طرح ہے کہ کس طرح وہ پہلے سنگر تھے اور اس کے بعد مذہبی اسکالر بنے۔ 7 دسمبر 2016 کا دن جنید جمشید کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوا، کیونکہ اس دن جنید جمشید چترال گلگت سے ہوائی جہاز کے ذریعے اسلام آباد آ رہے تھے کہ ان کا جہاز کریش ہو گیا۔ جہاز میں وہ اپنی دوسری بیوی کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ پھر دونوں میاں بیوی اس حادثہ میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ بتائی گئی شخصیات کے علاوہ اور بھی بہت ساری ایسی شخصیات ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی موت طبی نہیں ہوئی، جن میں اداکارہ رانی، اداکارہ قندیل بلوچ، اداکار وحید مراد، نازیہ حسن وغیرہ شامل ہیں۔ دوستو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ ہمارا یہ چینل نیا ہے، اگر آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہو تو ہمیں اپنا پیار دیجیے، اپنی محبت دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، شکریہ۔ ایسی ہی یادگار انوکھی کہانیوں پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں آپ کا اپنا چینل۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔